कैसे हैं दोस्तों। जैसा कि पिछले व्लॉग में हमने आपको बताया था कि बर्तानिया में एक सोसाइटी PEF कायम हुई थी, जिसका काम फिलिस्तीन में तालीमी और एकेडमी लिहाज से फिलिस्तीन के ज्योग्राफिया को स्टडी करना था, और जिसके लिए लॉरेंस ऑफ अरबिया और दीगर माहिरीन को फिलिस्तीन भेजा गया। तो दोस्तों, हम इन सब के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन इस सोसाइटी का असल मकसद कुछ और था। ये तंजीम खुफिया तौर पर फिलिस्तीन के नक्शे तैयार कर रही थी, ताकि फिलिस्तीन पर कब्जा करके इसे उस्मानी सल्तनत से अलग कर लिया जाए। इस बात का अंदाजा सदर की तकरीर से भी लगाया जा सकता है, जो उन्होंने 1865 में सोसाइटी की पहली मीटिंग में की थी। इसमें उन्होंने कहा था कि फिलिस्तीन का मुल्क आपकी और मेरी मिल्कियत है, ये वाज़े तौर पर हमारा है, बनी इसराइल के आबाओ अजदाद को दिया गया था। हम इस ज़मीन पर चलना फिरना चाहते हैं, क्योंकि ये ज़मीन हमें दी गई है। ये वो ज़मीन है जहाँ से हमारी निजात की खबर आएगी। ये ज़मीन हमारी तमाम उम्मीदों का सर चश्मा है। ये वो ज़मीन है जिससे हमारी देशभक्ति उसी तरह है जैसे उस कदीम प्यारे इंग्लैंड के साथ है। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि ये सोसाइटी PEF क्या चाहती थी। PEF को बरतानवी रॉयल इंजीनियर की भी पूरी सपोर्ट हासिल थी, और जाहिर है ब्रिटिश इंटेलिजेंस का भी इसमें दखल था। तो अब ये ब्रिटिश इंटेलिजेंस और PEF का साथ में ये मिशन था, जिसमें थॉमस लॉरेंस को एक टीम के साथ भेजा गया था। इस टीम ने फिलिस्तीन की सरहद के साथ सहरा सीना में भी सर्वे वगैरह किए थे। इस मिशन के लिए फंड्स भी PEF दे रही थी। मिशन के बारे में यही मशहूर किया गया था कि इसका काम सिर्फ सोसाइटी की तहकीकात यानी कि साइंसी तहकीकात है, कोई जासूसी का मिशन नहीं है। जाहिर है ये तो बताया भी नहीं जा सकता था, लेकिन इसका असल मकसद फिलिस्तीन के शहर गजा से उर्दन के साली शहर अल अकबा के नक्शे तैयार करना था। इस मिशन में इन इलाकों के नक्शे कामयाबी से तैयार किए गए। PEF के तैयार करदा नक्शों ने इत्तेहादी फौज को फिलिस्तीन पर कब्जे के लिए बहुत मदद की थी। तो दोस्तों, यहाँ तक यानी 1914 तक भी लॉरेंस का अरब खित्ते से कोई ताल्लुक नहीं था। जब पहली जंग अजीम शुरू हुई तो वो मिस्र में मौजूद थे, और ब्रिटिश वॉर डिपार्टमेंट ने उनकी खिदमत हासिल कर ली, क्योंकि लॉरेंस फिलिस्तीन का नक्शा बना चुके थे। इसलिए वॉर डिपार्टमेंट ने उनसे फौजी नौयत के और भी नक्शे बनवाना चाहते थे। उन्हें फौरी तौर पर सहराए सीना में फौजी ज़रूरियात का नक्शा बनाने का ऑर्डर दिया गया। ये इलाका आप जानते हैं मिस्र और फिलिस्तीन के बीच में है, तो इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा थी। यहाँ आज स्विस कैनाल भी है, तो ये इलाका स्ट्रेटेजिकली बहुत अहमियत का हामिल है। सहराए सीना के नक्शे की तैयारी की जिम्मेदारी देने के अलावा लॉरेंस को बरतानवी इंटेलिजेंस से भी मिला दिया गया था। ऑफिशियली यूँ तो पहली बार लॉरेंस का बरतानवी इंटेलिजेंस से राब्ता हुआ और इनके लिए काम करने लगे। लॉरेंस ने जब सहराए सीना का नक्शा तैयार कर लिया, तो फिर इंटेलिजेंस ने उन्हें सबसे अहम मिशन सौंप दिया, हिजाज जाने का मिशन। ये मिशन शायद लॉरेंस की लाइफ का पहला मिशन था, जिसमें वो खुफिया तौर पर नहीं बल्कि ज़ाहरी तौर पर बरतानवी एजेंट के रूप में हिस्सा ले रहे थे। यानी जहां वो जा रहे थे उन्हें मालूम था कि ये बरतानवी एजेंट के तौर पर हमारे साथ हैं। अक्टूबर 1916 में बरतानिया ने अपना एक डिप्लोमेट सर रोनाल्ड स्टार्क को शरीफ मक्का के पास हिजाज में भेजा। यानी ये वो वक्त है जब हिजाज के हाशमी शरीफ मक्का उस्मानियों से बगावत कर चुके थे। उस वक्त बरतानिया अपना एक डिप्लोमेट वहां भेज रहा था। इस दौरे का मकसद ये था कि हिजाज के हाशमी शरीफ मक्का को बरतानवी सपोर्ट का यकीन दिलाया जाए, और ये भी देखा जाए कि वो बरतानवी फौज को क्या दे सकते हैं। तो डिप्लोमेट के साथ 28 बरस के थॉमस लॉरेंस भी तभी हिजाज पहुंचे। यानी लॉरेंस तब हिजाज पहुंचे जब हिजाज के हाशमी शरीफ मक्का पहले ही उस्मानियों से बगावत कर चुके थे। दूसरी तरफ नजद के हुक्मरान अब्दुल अजीज आले रशीद पर हमले कर चुके थे। तो हिजाज पहुंचने के बाद थॉमस लॉरेंस ने ये किया कि अरबों को अंग्रेजों का वफादार बनाने के लिए दोनों हाथों से सोना लुटाना शुरू कर दिया। ये सोना उन्हें बरतानवी हुकूमत फराम कर रही थी। लॉरेंस ने अरब के शेखों और हाशमियों को सोने में तोल दिया। जंग खत्म होने तक वो अरबों को 1 करोड़ पाउंड की रकम या इस कीमत का सोना अदा कर चुके थे। अरबों ने इतनी दौलत भले ही कहाँ देखी थी। इस दौलत की वजह से अरबों में लॉरेंस का रुतबा बहुत बढ़ गया।
اور وہ انہیں اپنا لیڈر ماننے لگے۔ تھامس لارنس نے شریف مکہ حسین بن علی کے بیٹے فیصل بن حسین سے بھی دوستی کر لی تھی۔ انہوں نے فیصل اور دیگر عربوں کے ساتھ مل کر عثمانیوں کے خلاف نئے محاذ بھی کھولنا شروع کیے۔ پھر لارنس نے عرب قبائل کو چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں تقسیم کیا اور عثمانیوں پر حملے شروع کر دیے۔ ان لوگوں نے فوجی چھاونیوں کو بارود سے اڑانا شروع کر دیا۔ خاص طور پر لارنس نے مدینہ اور دمشق کے درمیان عثمانیوں کے ریلوے لائن پر زبردست حملے کیے۔ ان حملوں کی وجہ سے دمشق سے مدینہ کے بیچ عثمانیوں کی سپلائی لائن کٹ گئی اور مدینہ میں موجود عثمانی فورس گھیرے میں آ گئی اور پھنس گئی۔ عثمانیوں کی اس فوج کی دوسرے محاذوں پر بھی ضرورت تھی، لیکن عثمانی ان فوجیوں کو کسی دوسری جگہ نہیں بھیج سکتے تھے کیونکہ اب وہ محاصرے میں آ چکے تھے۔ پھر کچھ عرصے بعد لارنس نے حملوں سے آگے بڑھ کر ایک بڑا کام یہ کیا کہ انہوں نے اردن کے ساحلی شہر العقبہ پر حملہ کر دیا۔ 6 جولائی 1917 کو عرب قبائل نے لارنس کی کمان میں العقبہ پر دھاوا بول دیا اور اسے آسانی سے قبضے میں لے لیا۔ تو دوستو، العقبہ ہی وہ جگہ تھی جہاں سے برطانوی بحریہ نے عرب قبائل کو شام میں منتقل کیا۔ ان فورسز نے بڑے پیمانے پر عثمانی فوج پر گوریلا حملے شروع کر دیے۔ دوسری طرف برطانوی جنرل LMB نے 1917 میں شام پر چڑھائی کر دی۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ لارنس تنہا ہی عثمانیوں سے مقابلہ نہیں کر رہا تھا، بلکہ برطانوی فوج کا ایک دستہ بھی ان کی بھرپور مدد کر رہا تھا۔ ان برطانوی فوجیوں کے پاس صحرا میں سفر کے لیے آرمورڈ رولز رائل گاڑیاں بھی تھیں جن پر ہیوی گن بھی نصب تھی۔ یہ برطانوی فوجی اپنے ساتھ چند طیارے بھی لائے تھے جن سے لارنس اور اس کے ساتھی ترکوں پر بمباری بھی کرتے تھے۔ ہاشمی فورسز اور جنرل LMB کی پیش قدمی کے نتیجے میں 11 دسمبر 1917 کو پہلے بیت المقدس اور پھر 30 دسمبر 1917 کو دمشق پر اتحادی فورسز کا قبضہ ہو گیا۔ جب یہ علاقے برطانیہ کے قبضے میں جا رہے تھے تو لارنس وہاں موجود تھا، لیکن یہاں پہنچ کر دوستو لارنس کا کردار ختم ہو گیا۔ اس وقت تک انہیں اعزازی لیفٹیننٹ کرنل بنا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد لارنس کو برطانیہ واپس بلا لیا گیا، جس کے بعد وہ 17 برس زندہ رہے۔ اس دوران انہوں نے برٹش ایئر فورس میں ایئر مین کی نوکری بھی کی۔ لارنس نے ایک بار ہمارے بھارت میں کیرلا اسٹیٹ کا پرائیویٹ وزٹ بھی کیا تھا۔ انہوں نے اپنی کتاب The 7 Pillars of Wisdom بھی شائع کی۔ 1935 کو وہ اپنی ایئر فورس سے ریٹائرڈ ہوئے اور ریٹائرمنٹ کے بعد ایک موٹر سائیکل ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گئے۔ جب ریٹائرمنٹ ہونے کے کچھ مہینے بعد وہ اپنی موٹر سائیکل سے جا رہے تھے، تب وہاں 2 بچوں یعنی کہ جو 2 سائیکل سوار بچے آ رہے تھے، ان کو بچاتے ہوئے وہ ایک کھڈے میں گر گئے جس میں انہیں سر پر ایک گہرا زخم آیا تھا اور 6 دن بستر مرگ پر رہنے کے بعد وہ دم توڑ گئے۔ 1962 میں ان پر لارنس آف عربیہ نام سے ایک فلم بھی بنی جس کو آپ میں سے بہت لوگوں نے دیکھی ہوگی۔ یہ وہی فلم ہے جس نے تھامس لارنس کو لارنس آف عربیہ کے نام سے بہت شہرت دی۔ تو دوستو، اب آپ یقیناً سمجھ گئے ہوں گے کہ سعودی عرب کے قیام میں تھامس لارنس کا کوئی کردار نہیں تھا، بلکہ اس کے الٹ تھا۔ تھامس لارنس آل سعود کے دشمن یعنی ہاشمیوں کے دوست تھے۔ عبدالعزیز اور لارنس کی کبھی کوئی ملاقات تاریخ کے کسی ریکارڈ میں درج نہیں ہے۔ جب عبدالعزیز نے ہاشمی سلطنت کو فتح کرنے کے لیے اپنی کیمپین شروع کی تو تھامس لارنس وہاں نہیں تھے، بلکہ وہ برطانیہ واپس جا چکے تھے۔ اس کیمپین کے نتیجے میں عبدالعزیز نے 1925 کے آخر میں حجاز کو فتح کر لیا۔ دوستو، آپ نے لارنس آف عربیہ کو لے کر ایک بہت مشہور کہانی سنی ہوگی کہ سعودی عرب میں یعنی کہ جو آج کے آل سعود ہیں، عبدالعزیز ان کو عثمانیوں کے خلاف بغاوت کے لیے لارنس آف عربیہ نے ہی اکسایا تھا اور شریف مکہ کو بھی لارنس آف عربیہ نے ہی اکسایا تھا۔ تو دوستو، اس کہانی کی شروعات میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ لارنس آف عربیہ شریف مکہ کے ملنے سے پہلے ہی شریف مکہ نے عثمانیوں کے خلاف بغاوت کر دی تھی۔ تو دوستو، تاریخ میں کوئی ایسا ریکارڈ نہیں ملتا جس میں عبدالعزیز سے تھامس لارنس کی ملاقات ہوئی ہو یا تھامس لارنس نے بغاوت کے لیے عبدالعزیز کو یا شریف مکہ کو اکسایا ہو۔ تو دوستو، یہ کہانی تھی لارنس آف عربیہ کی، جس کو ہم نے 3 ولاگ میں آپ کو بتایا ہے۔ اگر آپ
اس کے علاوہ بھی کچھ جانتے ہیں جو ہم نے اپنی اس ویڈیو میں آپ کو نہیں بتایا ہے تو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ تو دوستوں مجھے دیجیے اجازت، آپ کا دوست نواز خان۔